देखिए हाँ जी बिल्कुल, दैट्स रियली वेरी इम्पोर्टेंट. हम लोगों ने जो हमारा है, हम बेसिकली अब जो प्लान कर रहे थे, हम यही प्लान कर रहे हैं कि अपोजिशन इत्तेहाद के उसके अंदर हमारी अगली मूवमेंट चले, और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द हम APC कॉल करने लगे हैं. उस ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के अंदर ये फैसला हो जाएगा कि हमने एहतजाजी तहरीक में क्या करना है. अदरवाइज़ देखें, हम हर फोरम इस्तेमाल कर रहे हैं और हम करते रहेंगे. ये देखिए, ये रैलीज़ निकालना, ये सब कुछ करना, ये वही है कि हम अपना मोमेंटम डेवलप कर रहे हैं. अगर मैं ये देखूं, एक पार्टी जिसको आपने इतना कॉर्नर से लगा दिया हो, उसका जो झंडा ही बेचेगा आप उस पर भी FIR कर देंगे. अभी ये बैठे हैं मेरे साहब, इनके हलके के अंदर 8 लोगों की सुबह मेरे सामने ज़मानत हुई जी. किस चीज़ के ऊपर जी? 10 अप्रैल को दुआ करवाई थी और उसके ऊपर FIR हो जाए. उसके बावजूद भी अगर एक पार्टी फिर भी आपके सामने दुआ की सूरत हो, कन्वेंशन की सूरत हो, ऑफिस ओपनिंग की सूरत हो, तो हम अपनी पॉलिटिकल स्पेस गेन करें जिसको इन्होंने सफोकेट कर दिया था. एंड वी विल कीप ऑन. नहीं, दिस इज नॉट सफिशिएंट टिल वजीर आजम खान साहब रिहाई. जी बिल्कुल, जी, हाँ जी, पता है मुझे. इसीलिए तो कह रही थी यू नेवर नो कि बाहर से ही अरेस्ट कर लेंगे अभी भी. जी बेटा, प्लीज आप बोलें. जी अच्छा मैडम, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो, और मुझे बड़ी खुशी है कि आप लाहौर की चीफ ऑर्गेनाइजर बनी हैं, पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइजर बनी हैं, और खवातीन को मौका मिला है आगे आने का. और ये इमरान खान साहब की बिलाशुबा एक विजन है कि वो खवातीन को आगे लेके आए. दूसरा बार मैं आपको इसलिए देना चाहूँगी कि आपने 15 माह की कैद बर्दाश्त की और आपने हौसले नहीं हारे. जिस तरह आपके बड़े बड़े बुर्ज आके स्पीच करके, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके साइड पे हो गए, वहाँ आप डटी रही, तो इसलिए आपको थैंक यू बेटा. और मैडम, सवाल मेरा ये है कि 9 मई के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो सख्ती आई और अभी तक कंटिन्यू है, होता ये कि आपके कायदीन जो हैं, आपकी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर जो क़यादत है, वो एक होती, उनका नैरेटिव एक होता, उनकी बात एक होती. लेकिन हम देख रहे हैं कि क़यादत में आपस में बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ़ात हैं, और इस इख्तिलाफ की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बहुत शदीद टूट का शिकार है. और भी ये पब्लिकली कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन यदि हम विजुलाइज करते हैं, हम देखते हैं, तो अंदर से तो टूट का शिकार है. तो सवाल मेरा ये है कि आप इस टूट को कैसे आप मैनेज करेंगे, और स्पेशली यहाँ पे हम देखते हैं कि हर कोई लीडर बनने के चक्कर में यहाँ पर मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी, लेकिन मोस्टली जो लोग हैं वो कहते हैं मैं लीडर हूँ, फिर दूसरा कहता है नहीं, वो अपना एक बयान ऐसा देता है, वो कहता है मैं लीडर हूँ. तो इस तरह हर कोई जो लीडर बन रहा है, तो उस तरह तो आपकी क़यादत जो है उसमें नए मुखालफिन को भी बात करने का मौका मिलता है, और जो आपके कारकुनान हैं वो भी बहुत ज़्यादा अफसरदा हो जाते हैं कि आपकी पार्टी में हो क्या रहा है. तो दूसरा मेरा सवाल ये है कि जिस तरह आपने यौम तासीस को बहुत ही लिमिटेड उसमें मनाया, इस्लामाबाद में आपकी एक मर्कजी तकरीब थी, बाकी शहरों में मुझे नहीं लगता. तो इसका क्या मकसद था? मतलब आपके पास एक दिन था, आप उसको पूरे पाकिस्तान में मनाते, आप अपने वर्कर्स को मोबिलाइज करते, आप उनको कॉल देते, विदेशी रैली की शक्ल में, छोटे छोटे जलसे की शक्ल में अपने शहरों में यौम तासीस मनाते, एक अच्छा मैसेज आता. और साथ में छोटा सा एक और आपसे सवाल पूछूंगी, वो ये है कि आए दिन हम ये भी सुन रहे होते हैं कि वज़ीर आला KP को हटाने की बातें हो रही हैं. तो ये क्यों हो रही है? कि आपको डाउट है कि वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ, मोस्टली लोग ये कहते हैं कि उनके राब्ते हैं एस्टैब्लिशमेंट के साथ, इस वजह से उन पे अदम इत्मीनान है, खान साहब इत्मीनान नहीं करते. तो बेसिकली वजूहात क्या है? आए दिन मौलाना साहब की वजह से आप लोग उनको साइड पे करना चाहते हैं, कोई उनकी डिमांड है कि में उनको आने दिया जाए या उनको जो है तस्वीर मिले, मतलब क्या है? क्यों आए दिन ये बातें सुनने में आती है कि वज़ीर आला KP को हटाया जाए? अच्छा, मैं वन बाय वन, काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन है, तो मैं पहले तो यौम तासीस हमने पूरे पंजाब में मनाया था, और पूरे पंजाब में हमने बेसिकली हम ना थोड़ा थोड़ा सब वही आपको बता रही हूँ, हमने यूनियन काउंसिल लेवल पर इसको सेलिब्रेट किया था, और मोर देन 1500 जगहों पर फ्री इमरान खान का हमने केक काटा था, और हमारा यही था कि हम इसको इसी तरह से सेलिब्रेट करेंगे. इट वाज प्लान. जिस दिन मुझे जेल लेकर जाया जा रहा था, तो उसी दिन मैंने अपनी टीम को ये कह दिया था कि आप लोगों ने आगे ये कन्वे कर देना है. 2 मैसेजेस थे, एक यौम तासीस के हवाले से, एक तो मरकज़ी तकरीब जो KP हाउस में आप लोगों ने कवर की. पंजाब भर में ऐसे ही था, यूनियन काउंसिल लेवल पर हमने मनाया था. दूसरी चीज़ देखें, मैं आपको बताऊँ,
اس وقت نا سینٹر آف گریوٹی ہے ہی پی ٹی آئی. میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں پی ٹی آئی کے علاوہ اس وقت کوئی ٹاک آف ٹاؤن ہی نہیں ہے. آپ بازار میں چلے جائیں، آپ ہم یہاں بیٹھے ہیں تو چلیں ہمارا تو کام یہی ہے نا، لیکن ہم کہیں پر بھی وہ کریں گے تو وزیر اعظم عمران خان یا پی ٹی آئی کے اختلافات. تو اٹ شوز کہ پی ٹی آئی کتنی پاپولر ہے اور پی ٹی آئی کتنی ریلیونٹ ہے کہ کوئی اور ٹاپک ہے ہی نہیں نا. امپورٹنٹ یہ ہے کیونکہ باقی پارٹیاں تو میٹر نہیں کرتی، باقی پارٹیاں تو جو مرضی کر لیں، بیکاز عوام نہ انہیں دیکھنے کو تیار ہے نہ سننے کو تیار ہے. لیکن میڈم آئے میں دن وہی اگر ایسے اختلافات سامنے آئیں گے لوگ تو ڈسکس کریں گے نا. نہیں تو اچھی بات ہے نا، ہم ڈسکشن کا حصہ ہیں اور ہم تو چاہتے ہیں ہم ڈسکشن کا حصہ رہیں. ویسے خان صاحب سینٹر آف گریوٹی ہیں. دیکھیں بات صرف اتنی ہے، جس پارٹی کو آپ نے توڑنے کی کوشش کی، جس پارٹی کا آپ نے سمبل لے لیا، جس کے لیڈر کا نام تک آپ بولنا نہیں چاہتے، جس کی تصویر آپ نہیں دکھانا چاہتے، اس کے باوجود آپ کی ہر بات اس سے شروع ہوتی ہے، ہر بات اس پر ختم ہوتی ہے. سو وی آر ویری امپورٹنٹ. لیکن جہاں تک اختلافات کی بات ہے نا، میں آپ کو بتاؤں ہم متفق ایک ہی بات پر ہیں، وہ ہے وزیر اعظم خان صاحب. یہاں کوئی ان کے بارے میں بات کرے، یہاں آپ دیکھیں پوری پارٹی کس طرح سے ایک پیج پر ہو جاتی ہے. سو مجھے یہ لگتا ہے کہ جب جو آپ نے بات کیا اور آپ نے خود یہ بات کی کہ پارٹی میں لیڈرشپ، دیکھیں ہماری پارٹی وہ پارٹی ہے جس میں آپ دیکھیں کہ بہت سے آپ کو نئے لیڈر ایمرج کرتے نظر آتے ہیں. یہ اچھی بات نہیں ہے. مجھے تو لگتا ہے کہ شاید اسی پارٹی میں تو گنجائش ہے کہ موروثیت کے علاوہ گراؤنڈ لیول سے آپ کو کوئی اوپر آتا نظر آ رہا ہے. تو میں تو اس کو ویلکم کروں گی اور مجھے تو بڑا اچھا لگے گا کہ ایک اچھا ہمیں فیسز مل رہے ہیں پولیٹیکل لینڈسکیپ کے اوپر. باقی رہ گیا دیکھیں اختلافات، ظاہر ہے جہاں باشعور لوگ ہوں گے، جہاں خاندانی سیاست نہیں ہوگی، وہاں اختلاف رائے تو ہوگا. مجھے اختلاف ہو سکتا ہے، اختلاف رائے ہے، اختلاف نہیں ہے. یہ میں بار بار کہوں گی. لوگوں کو یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ اختلاف ہے، پارٹی میں اختلاف کوئی نہیں. اور پنجاب میں تو مجھے لگتا ہے ویسے بہت ہی کم اختلاف ہے. اور کے پی کے اندر جو آپ وزیر اعلیٰ صاحب کی بات کری ہیں، دیکھیں میرے خیال میں ہم تک تو یہی وہی والی بات ہے جی، یہ پہنچتی ہیں خبریں لیکن فیصلہ وزیر اعظم خان صاحب نے کرنا ہے. جب تک وہ نہیں کریں گے تب تک پارٹی میں انہوں نے جس کو جو پوزیشن دی ہے یا جو سی ایم ہیں، پوری پارٹی اس کے ساتھ کھڑی ہوگی. خان صاحب کا جو فیصلہ ہوگا، جیسے میں آج چیف آرگنائزر ہوں، اگر وزیر اعظم خان صاحب مجھے نہیں رکھیں گے تو میرے خیال میں بہت عزت کے ساتھ میں اپنی سیٹ سے الگ ہو جاؤں گی. تو یہ تو ایسے ہی ہے اور پوری پارٹی پھر کھڑی ہوگی. ایک تو شکریہ آپ کا ٹائم ملا، تھینک اسامہ صاحب کا بھی شکریہ انہوں نے ریز کیا. میڈم آپ ڈٹی رہی پارٹی میں، آپ کی فیملی کتنی متاثر ہوئی آپ کی اس ڈٹے جانے کی وجہ سے؟ آپ کے بچے تھے، فیملی تھی، آپ کی ساس، سارے لوگ ان کے بارے میں ہم سنتے تھے، آپ کتنی متاثر ہوئی؟ اور دوسرا یہ کہ دوسری طرف پارٹی کا ڈٹے رہنا، یہ بتائیے گا